अस्सलाम वालेकुम जी। लेक्चर नंबर 5 है आज हमारे पास कंप्यूटर साइंस क्लास 7 यूनिट 5। ठीक है जी। मार्केटिंग एंड सीआरएम। सीआरएम स्टैंड्स फॉर क्लाइंट रिलेशनशिप मैनेजमेंट is a software that encompasses a wide range of data to help businesses to better serve their customers, increase purchases and to find new customers. अब ये बात समझें, क्लाइंट क्या होता है? खरीदारी करने वाला गाहक। ठीक है ना। कोई भी चीज़, फॉर एग्जाम्पल अगर आप छोटी से छोटी चीज़ का भी काम कर रहे हैं ना, तो जो आपसे खरीदारी करेगा दैट वुड बी योर क्लाइंट। ठीक है। क्लाइंट रिलेशनशिप मैनेजमेंट क्या होता है? देखिए, जब आप कारोबार करते हैं ना, तो कारोबार के अंदर ग्राहकों के साथ, कस्टमर्स के साथ, क्लाइंट्स के साथ अच्छा रिलेशनशिप होना और मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। देखिए, बाज़ अब ऐसे होता है ना कि अच्छा इखलाक, अगर आप अच्छे इखलाक का मुजाहरा करते हैं तो बेख्तियार कस्टमर्स बार बार आपके पास आते हैं। ये भी हकीकत है। ठीक है। आपका कस्टमर्स के साथ जितना अच्छा ताल्लुक होगा, कस्टमर्स बार बार आपके पास, आपकी शॉप पे आपसे खरीदारी करना पसंद करेंगे। सीआरएम एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर होता है जी बहुत ज़्यादा डेटा। ठीक है। उससे क्या होता है? उस डेटा से क्या होता है? उस डेटा से कारोबारों को, बिजनेसेस को मदद मिलती है ये बात देखने में कि हमने अपने कस्टमर्स को और बेहतर अंदाज में कैसे सर्व करना है। सर्व से मुराद होता है खिदमत। खिदमत यही है कि हमने उनको, अब सबसे अच्छी खिदमत क्या है? अच्छे इखलाक से बढ़ के भी ये कि आप उनको चीज़ अच्छी प्रोवाइड करें, कीमत मुनासिब हो और क्वालिटी, कीमत को भी जाने दें, क्वालिटी ज़बरदस्त हो। क्वालिटी अच्छी होगी तो कस्टमर बार बार आपके पास आएगा। इंक्रीज परचेजेस, और जब आप ये काम करेंगे तो आपकी सेल बढ़ेगी, आपके दुकान से, आपके यहाँ से खरीदारी लोग ज़्यादा करेंगे। एंड टू फाइंड न्यू कस्टमर्स, और नए गाहक भी आपने तलाश करने हैं। कैसे करने हैं मैं उसकी आपको मिसाल देती हूँ। एक बंदा, फॉर एग्जांपल, एक बंदे की शॉप है। ठीक है। और वो बहुत अच्छी क्वालिटी में, चलिए लेडीज़ कपड़ों का काम है, मैं हमेशा लेडीज़ कपड़ों के काम की क्यों मिसाल देती हूँ, क्योंकि ये मार्केट बहुत ट्रेंडिंग है, बहुत इन है, सैचुरेटेड है, लेकिन स्टिल बहुत काम है। ठीक है। बहुत ज़्यादा काम है इस चीज़ का, जहाँ भी जाएं बहुत काम है, चाहे ऑनलाइन ऑफलाइन, ये काम बहुत है। अच्छा, वो बंदा अब क्वालिटी बहुत अच्छी प्रोवाइड करता है और कुछ खवातीन उनसे खरीदारी करके ले गई हैं कपड़े। अब जब वो यूज़ करेंगे कपड़े और वो अच्छे निकलेंगे तो आप सोचें कि वो फिर औरों को भी बताएंगी, अपनी फैमिली में भी इस चीज़ को डिस्कस करेंगे कि हमने यहाँ से परचेज़ किया और इनका कपड़ा बहुत अच्छा है या कीमत मुनासिब है। देखिए, जब क्वालिटी अच्छी होती है ना तो कस्टमर कीमत पे बहस नहीं करता। ठीक है। अच्छा, अब इससे क्या होगा? अब वो लोग जिन्होंने उनको बताया वो भी आपके पास आएंगे, सो आपके कस्टमर्स नए बनेंगे। सीआरएम एनालिटिक्स allows businesses to customize interactions to fit individuals rather than offering the same generic interaction with everyone. अब ये है जुमला मुश्किल, लेकिन इसको समझें। सीआरएम एनालिटिक्स, इस सॉफ्टवेयर के अंदर जो डाटा का तज्जिया होता है ना सारा, वो बताता है, वो बिजनेसेस को बताता है कि आपने अफराद के साथ, कस्टमर्स के साथ कैसे डील करना है, उनके साथ कैसे इंटरेक्ट करना है, बजाय इसके कि आप एक ही तरीके से चल रहे हैं। ठीक है। आपने ज़्यादा अच्छा उनको गाइड कैसे करना है। देखिए, उर्दू में एक लफ्ज़ होता है ना, चरब ज़ुबानी। चरब ज़ुबानी कहते हैं इनकी। एक बंदा ऐसा वो बातों से अगले बंदे को कायल करने वाला होता है कि अगला बंदा उसकी बात को फ़ौरन समझ जाता है। तो जो होते हैं ना दुकानदार, इनका इखलाक के साथ चरब ज़ुबान होना बड़ा ज़रूरी है। चरब ज़ुबान से मुराद ये कि आपको पता होना चाहिए कि आपने कस्टमर्स को कैसे कन्विंस करना है, कायल करना है। Furthermore, tools like Facebook Pixel can target new customers based on website they visit. फिर इसके अलावा एक आपके पास टूल है फेसबुक पिक्सल। टूल से मुराद, जैसे आपके पास एप्लीकेशंस होती हैं ना, वैसे ही ये सॉफ्टवेयर है, टूल है, प्रोग्राम है। ये क्या करता है?
یہ ان کسٹمرز کو ٹارگٹ کرتا ہے، ان کو بار بار ایڈ دکھاتا ہے. آپ کے جو ایڈ ہوتے ہیں، آپ کی دکان کے ایڈ اگر آپ چلا رہے ہیں تو دکان چاہے آپ نے فزیکل لی ہوئی ہے یا آن لائن کام کر رہے ہیں، وہ ویب سائٹ جو وزٹ کر رہے ہیں ان کو بار بار دکھائیں گے. پوسٹ دے لائک اینڈ ایون دا ویڈیوز دے واچ آن یوٹیوب. ٹھیک ہے، وہ کیا دیکھتے ہیں، وہ کس قسم کی پوسٹ ہیں. دیکھیں یہ جو ہے نا سارا، یہ بھی آپ کا ریکارڈ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کا سرورز پر ریکارڈ ہو رہا ہے کہ آپ کیا پسند کرتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں، آپ جو کمنٹ کرتے ہیں، آپ جو لائک کرتے ہیں، جو آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، جو آپ سرچ کرتے ہیں، جس ویڈیو کو آپ بار بار دیکھتے ہیں، وہ آپ کا بیہیویئر سارا انٹرنیٹ کے ذریعے نوٹ ہو رہا ہوتا ہے کہ آپ کی پسند ناپسند کیا ہے. ٹھیک ہے، تو پسند ناپسند کی بنیاد پر آپ کو وہی چیز بار بار دکھائی جائے گی. ٹھیک ہے، آگے جی کولیبوریشن اینڈ ڈاکیومنٹ اسٹوریج. Tools like Google Drive and Microsoft OneDrive and Dropbox. اچھا کچھ ٹولز ہیں، کچھ پروگرامز ہیں جن میں اب ان کا نام ہے گوگل ڈرائیو، پھر مائکروسافٹ ون ڈرائیو، پھر ڈراپ باکس. یہ کیا کرتے ہیں؟ allows you to collaborate in projects in real time. ان کی مدد سے آپ کسی کام پہ اکٹھے ہو کے کام کرتے ہیں، کسی پروجیکٹ پہ اکٹھے کام کرتے ہیں، اور اس طرح کام کرتے ہیں جیسے آپ ایک کمرے میں موجود ہیں اور مل کے ڈسکشن کر رہے ہیں. ریگارڈلیس آف ویئر دے آر لوکیٹڈ. میں نے یہ بات کیوں کہی کمرے والی، کہ آپ اس طرح کام کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے آپ ایک جگہ موجود ہیں، حالانکہ آپ ایک جگہ موجود نہیں ہوتے. ہو سکتا ہے کوئی ایک ملک کے ایک کونے میں ہو، کوئی ایک دنیا کے ایک کونے میں ہو، کوئی ایک کسی اور کنٹری میں ہو. میں آپ کو مثال دیتی ہوں. آپ اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا، سن رہے ہیں. اب میں اور آپ ایک جگہ موجود نہیں ہیں، لیکن یہ ریئل ٹائم ایجوکیشن ہو رہی ہے. ایسے ہی آپ سمجھ رہے ہیں جیسے میں آپ کو کلاس روم میں سمجھا رہی، جیسے میں اپنے اسکول میں بچوں کو کلاس روم کے اندر سمجھاتی ہوں. یہ ہوتا ہے ریئل ٹائم کولیبوریشن. ٹھیک ہے، یو کین اپڈیٹ. آپ اس میں چینجنگ کر سکتے ہیں، ایڈٹ تبدیلی کر سکتے ہیں. کمنٹ آن ڈاکیومنٹس، یا کوئی ڈاکیومنٹس پہ کمنٹ کر سکتے ہیں ایز دے آر بینگ ڈرافٹیڈ. ابھی وہ پریپیئر ہو رہے ہوتے ہیں اور آپ ان پہ کام کر سکتے ہیں. حالانکہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ دبئی میں موجود ہیں، پروجیکٹ جو ہے وہ پاکستان کے کسی آفس میں ہے، لیکن انٹرنیٹ کے ذریعے آپ اس قابل ہیں، آپ یہ سب کچھ کر سک رہے ہیں کہ آپ وہاں سے بیٹھ کے کام کریں. ٹھیک ہے، while permission to access and edit the documents can be controlled by the creator of the file. اچھا آپ دیکھیں اس میں ہوتا کیا ہے کہ کریٹر آف فائل کون ہوتا ہے؟ جس نے فائل بنائی ہوتی ہے نا، وہ کریٹر آف فائل ہوتا ہے. تو اس کے اختیار میں ہوتا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ کون اس فائل کو چھیڑ سکتا ہے، کون اس فائل کو اوپن کر سکتا ہے، کون اس فائل کو ایکسیس کر سکتا ہے، کون اس فائل میں تبدیلی کر سکتا ہے. جب وہ آپ کو الاؤ کرے گا، آپ تو کہیں بھی بیٹھے اس فائل میں تبدیلی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہم سارا کام کیا پڑھ رہے ہیں، یہ آپ پس منظر یاد رکھیں، بیک گراؤنڈ اس کا. ہم پڑھ رہے ہیں کہ انٹرنیٹ سے کاروبار کے اندر ہمیں کیسے ہیلپ پرووائڈ ہوئی. یہ تھا جی آج کا لیکچر.